अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेडार न्यूज़ में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता वीडियो में हमने फितना दज्जाल का जिक्र किया था कि दज्जाल के फितने में से एक ये फितना भी होगा कि उसके पास रोटी का पहाड़ और पानी का दरिया होगा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के सामने इस फितने का तज़किरा फरमाते तो उनके चेहरों पर खौफ के असरात नमूदार हो जाया करते थे और इस एहसास के तहत वो रोने लग जाते। मगर क्या वजह है कि आज हम मुसलमान इन अहादीस को सुनकर वो असर महसूस नहीं करते जो सहाबा महसूस करते थे। बात यह है कि सहाबा किराम इन अहादीस की गहराई को समझ लेते थे जो हम नहीं समझ पाते, क्योंकि हम इस हाल में इन अहादीस को सुनते हैं कि हमारे गले पानी से तर होते हैं, हमारे पेट खाने से भरे होते हैं। नेमतों का हमारे पास होना गुनाह नहीं, मगर इन नेमतों को इस्तेमाल करते हुए रब को और रब के दीन को नहीं भूलना, उसके रसूल के फरामीन को नहीं भूलना। इन अहादीस को सुनकर हमारी आंखों के सामने वो मंजर आता ही नहीं कि उस दौर में जब कई रोज खाने को कुछ नहीं मिलेगा, प्यास से गला खुश्क हो रहा होगा, उस वक़्त अपने ईमान पर जमकर दज्जाल के आगे सर ना झुकाना कितना बड़ा इम्तिहान होगा। और ये मामला तो इससे ज़्यादा आसान है कि इंसान अपनी भूख तो मार सकता है, मगर जहन में लाएं अपने ही बच्चों को जो खुराक की कमी से तड़प रहे होंगे, जो पानी के एक घूंट को तरस रहे होंगे, और इसी दौरान एक आवाज़ आपके कानों से टकराती है कि लोगों मसीहा आ गया, लोगों तुम्हारी निजात आ गई, ये रोटी के पहाड़ तुम्हारे लिए हैं, ये ठंडे पानी की नहरें तुम्हारे लिए हैं। मैं वही तो हूँ जो कितने ही ममालिक में इमदाद कर चुका हूँ, कितने ही बेबस लाचार गरीब मिस्कीन यतीमों को खाना ठिकाना फराहम कर चुका हूँ। आओ तुम भी आओ, खाना भी ले लो, पानी भी ले लो। हाँ, मगर तुम्हें एक काम करना होगा, तुम्हें मेरी खुदाई को तस्लीम करना होगा, और जो मेरे आगे ना झुकेगा तो मैं उसे एक नवाला भी नहीं दूंगा और उस पे कहत को मुसल्लत कर दूंगा। क्या हमारे कदम उसकी तरफ जाने से रुक जाएंगे? तो दज्जाल का मामला कोई आसान मामला नहीं है। हज़रत नवाज बिन समान कहते हैं कि एक रोज़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जिक्र फरमाया। हमने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़मीन में उसका घूमना किस तेज़ी से होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस बारिश की तरह जिसे हवा पीछे से धकेलती है। वो एक कौम के पास आएगा और उन्हें अपने आप पर ईमान लाने की दावत देगा। वो ईमान ले आएंगे और उसकी बात मान लेंगे। चुनाचे वो आसमान को हुक्म देगा और वो बारिश बरसाएगा, ज़मीन को हुक्म देगा, वो अपनी नबातात उगाएगी। शाम के वक़्त इन लोगों के जानवर चरागाहों से वापस आएंगे तो उनकी कोहाने पहले से बड़ी होंगी, थन कुशादा होंगे और पसलियाँ खूब भरी होंगी, यानी पहले से जानवर मोटे ताज़े नजर आएंगे। ये उस कौम के ईमान लाने का सिला होगा। फिर वो दूसरी कौम के पास आएगा और उन्हें अपने आप पर ईमान लाने की दावत देगा, लेकिन वो उसकी दावत का इनकार कर देंगे। चुनाचे दज्जाल वहां से चला जाएगा और उन पे कहत साली मुसल्लत हो जाएगी और उनके मालों में से कुछ भी उनके पास ना रहेगा। दज्जाल वीरान जगह की तरफ चला जाएगा और ज़मीन को हुक्म देगा अपने खजाने उगल दे, तो ज़मीन अपने खजाने इस तरह निकाल कर जमा कर देगी जिस तरह शहद की मक्खियाँ बड़ी मक्खियों के गिर्द हजूम करती हैं। और कई अहादीस से हमें ये भी मालूम होता है कि दज्जाल के दौर में मुसलमान पर सख्त हालात होंगे। तो क्या अब हम नाउमीद होकर बैठ जाएं? याद रखें, जालिम को अल्लाह मोहलत ज़रूर देता है, लेकिन क्या आपने नहीं सुना कि उसकी पकड़ बहुत शदीद है? शेख सादी फरमाते थे कि मैं पूरी जिंदगी दो बंदों को तलाश करने पर भी तलाश न कर सका। एक वो जिसने अल्लाह के नाम पे दिया हो और वो गरीब हो गया हो, दूसरा वो जिसने जुल्म किया हो और वो अल्लाह की पकड़ से बच गया हो। तो मुसलमानों को जितनी कुव्वत से दबाया जाएगा वो उतनी ही कुव्वत से उभरेंगे, और इस जुल्म से निजात दिलवाने के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल ज़रूर होगा, जिस पर इंशाअल्लाह हम आगे बात करेंगे। तो इन आजमाइशों से और कुर्बानियों से नहीं डरना। जान दी हुई उसी की थी, हक तो यूं है कि हक अदा ना हुआ। मैं यहाँ उस मर्द मुजाहिद का भी जिक्र करना चाहूँगी कि अल्लाह के बंदे उस आजमाइश पर भी साबित कदम रहें।
حدیث میں آتا ہے کہ اس کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ ایک شخص پہ مسلط کر دیا جائے گا، پھر اسے قتل کر دے گا اور اسے آرے سے چیر دے گا، یہاں تک کہ اس کے 2 ٹکڑے کر ڈالے گا۔ دوسری احادیث میں اس کی مزید وضاحت یہ ملتی ہے کہ وہ مومن جب دجال کو دیکھے گا تو کہے گا، لوگوں یہ وہی دجال ہے جس کا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا۔ تو دجال اپنے کارندوں کو اس کا سر کچلنے کا حکم دے گا، وہ اس کا سر کچل دیں گے اور اس کے پیٹ اور پیٹھ پر بھی ضربے ماریں گے۔ پھر دجال اس سے پوچھے گا، کیا تو مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ جواب میں مومن کہے گا، تو جھوٹا مسیحا ہے۔ دجال حکم دے گا اور مومن آدمی کو سر سے لے کر پاؤں تک آرے سے چیر دیا جائے گا اور اس آدمی کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ دجال ان دونوں ٹکڑوں کے درمیان آئے گا اور حکم دے گا، کھڑے ہو جاؤ، تو مومن سیدھا کھڑا ہو جائے گا۔ ایک حدیث میں یہ ذکر بھی آتا ہے کہ وہ ہنستے مسکراتے چہرے کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ پھر دجال اس سے پوچھے گا، کیا تم مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ مومن کہے گا، تمہارے معاملے میں میرے یقین میں اور بھی اضافہ ہو گیا ہے، یعنی کہ تو ہی دجال ہے۔ پھر وہ مومن اعلان کرے گا، اے لوگوں، میرے بعد دجال کسی دوسرے کے ساتھ ایسا معاملہ نہ کر سکے گا۔ دجال اسے دوبارہ ذبح کرنے کے لیے پکڑے گا، لیکن مومن گلے سے لے کر ہنسلی تک تانبے کا بن جائے گا اور دجال اسے ذبح نہ کر سکے گا۔ دجال اسے ہاتھوں اور پاؤں سے پکڑ کر دور پھینک دے گا۔ لوگ سمجھیں گے کہ دجال نے اسے جہنم میں پھینک دیا ہے، حالانکہ وہ جنت میں ڈال دیا گیا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص رب العالمین کے نزدیک سب سے بڑا شہید ہوگا۔ تو ہمارا مادہ پرست مائنڈ سیٹ ہونا اس دور میں بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہونے والا ہے۔ اس لاک ڈاؤن سچویشن میں ان احادیث کو سمجھنا اور ان پہ غور و فکر کرنا بالکل مشکل نہیں رہا۔ تو ہم اپنے ایمان کی فکر کرنے والے بنیں اور یوں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر عیسیٰ علیہ السلام کے منتظر ہو کے نہ بیٹھیں۔ احادیث میں تو یہ ذکر بھی آتا ہے کہ 3 باتوں کے ظاہر ہونے کے بعد کسی ایسے شخص کا ایمان لانا فائدہ نہیں دے گا جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا ہوگا یا اس نے حالت ایمان میں کوئی نیک عمل نہیں کیا ہوگا۔ ان 3 باتوں میں سے دجال کا ظہور شامل ہے۔ مسلمان تو ہم سب ہیں الحمدللہ، مگر کیا ہم مومن بھی ہیں؟ اس بات کا اندازہ اس حدیث سے لگا سکتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے کرتا ہے۔ آج اگر ہمارے پیٹ اور فریج کھانے کی اشیاء سے بھرے ہوئے ہوں اور ہمارے پڑوسی فاقے پہ فاقے کاٹ رہے ہوں تو ہمارا امام مہدی کے انتظار میں بیٹھے رہنا کچھ خاص فائدہ نہیں دے گا ہمیں۔ اگر ہم حقیقت میں امام مہدی کے انتظار میں ہیں کہ وہ آ کر ظلم و ستم کی روک تھام کریں گے تو امام مہدی کی ایک بہت پرومیننٹ صفت کو ہم نہ بھولیں کہ وہ بغیر گنے لپ بھر بھر کے لوگوں میں مال تقسیم کریں گے۔ تو آج ہم اپنی نعمتوں کو نیکی کا ذریعہ بنا لیں، آج ہم اس اپرچونٹی کو اویل کر لیں۔ جب یہ مال ہم اپنے ہاتھوں سے اللہ کی مخلوق پہ خرچ کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس مال کی محبت ہمارے دلوں سے کم ہوگی۔ تو پریکٹیکل مسلم بننے کے لیے آج ہی سے قدم بڑھائیے، علم حاصل کریں، اس پہ فوراً عمل کریں اور اس کو عام کریں۔ اور سب سے اہم چیز ہے ثابت قدمی کی دعا۔ اللہ ہم سب کو ایمان پہ ثابت قدمی عطا کرے اور ہم سے نیک اعمال کو قبول فرما لے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔